वो दुल्हन बनी कमरे में बैठी हुई थी। पूरा कमरा गुलाब के फूलों की खुशबू से महक रहा था। उसके लबों पे मुस्कुराहट बिखरी हुई थी। आने वाले लम्हात के बारे में सोच सोच के वो मुस्कुराई जा रही थी। ये उसकी अरेंज मैरिज थी। उसने एक दफ़ा भी बासिल को नहीं देखा था। निकाह के वक्त भी उसने घूंघट ओढ़ा हुआ था। अभी उसने पहली दफ़ा ही अपने शोहर को देखना था। जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था, उसकी धड़कनें बढ़ती जा रही थीं। कमरे का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई तो मज़ीद वो खुद में सिमट के बैठ गई। वो रिवायती दुल्हनों की तरह घूंघट ओढ़े बैठी हुई थी। जब उसे भारी कदमों की आहट अपने करीब सुनाई देती महसूस होने लगी, उसका दिल मज़ीद शिद्दत से धड़कने लगा। वो चलता हुआ आके उसके सामने बैठ गया। बासर ने जैसे ही नबीहा का घूंघट उठा के देखा तो एक लम्हे के लिए वो निगाहें हटाना भूल गया। वो उसकी सोच से ज़्यादा हसीन और खूबसूरत थी। उसने नबीहा के हाथ को अपने हाथ की गिरफ्त में लेते हुए अपने लबों से लगाया और कहने लगा, माशाअल्लाह, आप तो बहुत हसीन और खूबसूरत हैं। ये कहते हुए उसकी आंखों में देखता हुआ मज़ीद उसके करीब हुआ। अगले ही लम्हे वो अपने लब उसकी पेशानी पे रख गया। तुम बहुत ज़्यादा हसीन हो, वो बहके हुए अंदाज में बोल रहा था। नबीहा ने जैसे ही निगाहें उठा के देखा तो उसकी आंखों में एक अजीब सी खुमारी छाई हुई थी। अगले ही लम्हे नबीहा को उसके पास से शराब की बदबू आने लगी तो उसने हैरत से देखा था। वो हल्का फुल्का नशे में लग रहा था। क्या हुआ मेरी जान, मुझे ऐसे क्या देख रही हो? वो मोहब्बत भरे अंदाज में बोला। उसकी थोड़ी से पकड़ के उसका चेहरा ऊपर किया। उसके लबों पे जो मुस्कुराहट बिखरी हुई थी अचानक से गायब हो गई। वो मुकाबिल अपने शोहर को देखने लगी जो अच्छा खासा जनूनी लग रहा था। उसकी आंखों में जनून देख के वो मज़ीद डर गई। एकदम से वो उसके करीब होता उसके लबों को अपनी दस्तरस में ले गया और ये लम्हा था उसे अपना सांस बंद होता हुआ महसूस होने लगा। ऐसे लग रहा था जैसे उसके वजूद से जान निकल जाएगी। उसने बेडशीट को अपने हाथों में दबोच लिया। वो उस पर शिद्दतें लुटाए जा रहा था। ना उसने कोई बात की थी, ना कुछ कहा था। उसके हाथों की उंगलियों में अपनी उंगलियां व्यवस्थ करता हुआ उसके दुपट्टे को उतार के फेंकने लगा। उसके झुमकों को बेदर्दी से उतारा। वो उसके सीने पे हाथ रखते हुए उसे खुद से दूर करने की कोशिश करने लगी। प्लीज़, आप दूर रहें। प्लीज़, मेरी बात तो सुनें। वो कुछ कहना चाहती थी, मगर वो हाथ बढ़ा के लैंप ऑफ कर चुका था। उसके कान में सरगोशियाना अंदाज में कहने लगा, आज कुछ भी मत बोलो। बस कुछ भी सुनने बोलने का वक्त नहीं है, बल्कि आज तो मेरे अरमान पूरे होने की रात है। वो उसके कान में सरगोशियाना अंदाज में बोल रहा था। उसके लब उसके कान की लौ से टकरा रहे थे। वो बेडशीट को अपने हाथों में दबोचते हुए अपनी आंखें बंद कर गई। न जाने कितने आंसू उसकी आंखों से होते हुए कनपटियों को भिगोने लगे। जैसे जैसे रात गुजर रही थी, कमरे में उसकी सिसकियों की आवाज़ आ रही थी। उसकी भारी सांसों की आवाज़ के सिवा कुछ भी नहीं था। वो अजीब तरह की सरगोशियां कर रहा था, जो उसकी जान निकालने के लिए काफ़ी थी। जैसे ही वो उससे अलग हुआ तो नींद की वादियों में चला गया और वो सोच भी नहीं सकती थी कि उसकी पहली रात इतनी बुरी रात होगी। उसे अपने वजूद से जान निकलती हुई महसूस होने लगी। उसने पास सोए हुए अपने शोहर को देखा जो दुनिया जहान से बेगाना सुकून की नींद सो रहा था। उसने नशा किया हुआ था, शायद इस वजह से उसे कोई होश नहीं थी। सुबह जब नबीहा की आंख खुली तो उसने खुद को किसी के मजबूत बाजुओं के हिसार में पाया। कोई धीरे धीरे उसके बालों में उंगलियां चला रहा था। उसने आंखें खोल के देखा, उठने की कोशिश की तो एकदम से उसे खींच के अपने करीब कर गया, लेकिन वो अभी भी नींद की वादियों में ही लग रहा था। वो आहिस्तगी से उसके हाथ को साइड पे करते हुए शावर लेने के लिए चली गई। जैसे ही शावर लेके आई तो उसके बाल फीके हुए थे, मगर जब आई तो वो बैकग्राउंड से टीक लगाए बैठा हुआ था। बेगम, किसकी इजाज़त से तुमने शावर लिया है? वो मुस्कुराते हुए कहने लगा तो उसकी बात सुन के वो हल्का सा मुस्कुरा दी। उस पर जाहिर नहीं करवाना चाहती थी कि कल रात उसने कितना बुरा रवैया उसके साथ इख्तियार किया है।
वो ज़बरदस्ती लबों पे मुस्कुराहट सजाते हुए कहने लगी, वो बस थोड़ी देर पहले मुलाजिमा दरवाजे पे दस्तक दे रही थी। शायद सब हमारा नाश्ते पे इंतज़ार कर रहे हैं। उसकी बात सुन के वो उठ के सीधा हुआ और कहने लगा, मैंने सबको मना किया था कि कोई भी 12 बजे से पहले मेरे दरवाजे पे दस्तक न दे। उसकी बात सुन के वो धीरे से मुस्कुरा दी। इतने में फिर से दरवाजे पे दस्तक हुई। उसने दरवाज़ा खोला तो सामने आनसा बेगम खड़ी हुई थी। वो मुस्कुराते हुए कहने लगी, बेटा तुम उठ गई हो, शायद अभी तक बासल ने तो सोना होगा। तुम एक काम करो, तुम मेरे साथ बाहर आ जाओ। बासल जो उसका इंतज़ार कर रहा था, उसे बाहर जाता हुआ देख के बासल की पेशानी पे पर नमूदार हुए। तकरीबन वो आधे घंटे बाद वापस आई थी। बासल ने उसे अपने पास आने का इशारा किया तो वो घबरा गई। किसकी इजाज़त से तुम बाहर गई थी? तुमने मुझसे पूछा था? वो सख्त लहजे में बोला। और बासल का ये रवैया देख के उसका दिल सूखे पत्ते की मानिंद लरसने लगा। बासल उसे अपने पास बुलाने लगा था। वो जैसे ही बासल के पास आई तो वो एकदम से उसे खींचता हुआ उसके करीब आ गया। उसके ऊपर शुकता उस पर शिद्दतें लुटाने लगा। वो रोते हुए कहने लगी कि क्या कर रहे हो? तुमने मेरी इजाज़त थोड़ी ना ली थी, शॉवर ले लिया था। अब दोबारा से लेके जाओगी तो तुम्हें अंदाज़ा होगा। ये कहते हुए वो एक बार फिर से उसके ऊपर झुका अपना हक जता गया। वो ज़ब्त से अपनी आंखें बंद कर गई। उससे पहले ही अपने पूरे वजूद में दर्द की ठेसें उठती महसूस हो रही थी। रात भर भी वो नहीं सो सकी थी। ऊपर से फिर से उसकी शिद्दतें बर्दाश्त करके वो बिल्कुल बेजान ही हो गई थी। वो तो दोबारा से सुकून की नींद सो गया था, मगर वो ना सो पाई। बाहर आ गई और उसके दोबारा भीगे हुए बाल देख के अनुषा भाभी कहने लगी, वाह भाई, लगता है तुमने तो सुबह सुबह अपने शोहर को खुश कर दिया है। अनुषा की बात सुन के वो उसका चेहरा शर्म से लाल सुर्ख हो गया। वो इर्द गिर्द देखने लगी। सब उसी की तरफ देख रहे थे। अनुषा हंसते हुए कहने लगी, लड़कियां ही बैठी हैं, इतना ज़्यादा शर्माने की ज़रूरत नहीं है। मगर उसने किसी की बात का जवाब नहीं दिया। उनके दरमियान बैठी रही। शाम के वक़्त पॉलर वाली आ गई थी। पॉलर वाली को देखते ही वो थोड़ी घबरा गई थी। पॉलर वाली ने जब उसकी गर्दन पे बने हुए निशानात देखे तो कहने लगी, बड़ा ही जुनूनी किस्म का शौहर मिला है। वलीमे के फंक्शन में वो बहुत ज़्यादा हसीन लग रही थी। मुस्कुराते हुए सबसे मिल रही थी। जैसे ही उसकी मामा आई तो वो मुस्कुराते हुए उनके सीने से लग गई। हलीमा बेगम कहने लगी, माशाल्लाह, मेरी बेटी तो बहुत खूबसूरत लग रही है। आंसा बेगम कहने लगी, हाँ सब कह रहे थे, चाँद सी बहू मिली है। अनुषा कहने लगी, हमारा लड़का तो बीवी को छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं। अनुषा की बात सुन के वो थोड़ी और शर्मिंदा हुई थी। उसने पास बैठे हुए बासल की तरफ देखा, जो मुस्कुराते हुए उसे ही देखे जा रहा था। इतनी हसीन बीवी होगी तो किसका छोड़ने को जी चाहेगा। वो बेबाकी से बोला और आँख का कोना दबाते हुए उसे देखने लगा। वो शर्म से दोहरी हुई जा रही थी। चलो जी ठीक है। जैसे ही वलीमे का फंक्शन ख़त्म हुआ तो हलीमा बेगम और वकास साहब कहने लगे, अब हम अपनी बेटी को साथ ले जाना चाहते हैं। बासल के लबों की मुस्कुराहट गायब हुई। वो कहने लगा, क्यों भाई, आप लोगों ने क्यों लेके जाना है? सारी ज़िंदगी आप लोगों ने ही तो रखा है। अब मेरी बीवी है, मैं अपने पास रखूँगा। उसने बेबाकी से वकास साहब को कहा तो वो थोड़े परेशान हुए। उन्होंने आनसा बेगम की तरफ देखा तो वो ज़बरदस्ती अपने चेहरे पे मुस्कुराहट सचाते हुए कहने लगी कि हमारे यहाँ ऐसी रस्म नहीं पाई जाती। हमारे यहाँ शादी के 2-3 दिन तक लड़की ससुराल में ही रहती है, उसके बाद ही जाती है। आनसा बेगम की बात सुन के वकास साहब कहने लगे, चलिए ठीक है। और वो अपनी माँ की तरफ देख रही थी। उसने तो यही सोचा हुआ था, वो घर जाएगी, सुकून से जाके अपनी नींद पूरी करेगी। बासल की बात सुन के वो बहुत ज़्यादा घबरा गई। कहने लगी, मम्मा, मुझे आपके साथ ही जाना है। उसके चेहरे पे उदासी छाई हुई थी। अभी महज वो 19 साल की थी, इतनी बड़ी भी नहीं थी। इस वजह से वो थोड़ा घबरा रही थी। वो दोबारा बासल की गुर्बत से डर रही थी। लेकिन उसकी मामा कहने लगी, बेटा क्यों परेशान हो रही हो? बासल तुम्हें 2-3 दिन बाद ले आएगा। उसकी पेशानी पे बोसा दिया और वो बहुत ज़्यादा उदास हो गई।
اس کے چہرے پہ گہری اداسی چھائی ہوئی تھی۔ وہ واپس کمرے میں آئی، آئینے کے سامنے کھڑی۔ وہ اپنا میک اپ اتار رہی تھی جب کمرے کا دروازہ کھلا اور اسے یوں میک اپ اور جیولری اتارتا ہوا دیکھ کے باسل کہنے لگا، میری جان، کل میں نشے میں تھا، تمہیں ٹھیک سے دیکھ نہیں پایا تھا، لیکن آج تو میں مکمل طور پر ہوش میں ہوں اور آپ کا حسن دیکھنا چاہتا ہوں۔ وہ محبت بھرے انداز میں یہ کہتا ہوا اس کے قریب آ گیا، آ کے پیچھے سے اسے اپنی باہوں کے حصار میں لیتا ہوا اس کے کندھے پہ اپنے لب رکھ کے اگلے ہی لمحے اس کا رخ اپنی طرف کرتا ہوا کہنے لگا، کتنی زیادہ حسین لگ رہی ہو، لیکن مجھے تمہارے لبوں میں یہ لپسٹک بالکل بھی اچھی نہیں لگ رہی۔ یہ کہتے ہوئے وہ اس کے اوپر چک گیا تھا، اسے اپنی سانسیں بند ہوتی ہوئی محسوس ہونے لگیں۔ اس کے کوٹ کو بہت شدت سے دبوچا ہوا تھا۔ جیسے ہی اس سے الگ ہوا تو اس کے ہونٹ کے پاس سے ہلکا ہلکا خون بہنے لگا اور وہ ضبط سے اپنی آنکھیں بند کیے کھڑی ہوئی تھی۔ میری جان، آنکھیں کھولو، وہ مسکراتے ہوئے بولا۔ اس کی تھوڑی سی چہرہ پکڑ کے اوپر کیا، وہ اس کی طرف دیکھنے لگی۔ وہ بہت زیادہ گھبرائی ہوئی لگ رہی تھی۔ اس کی ویسٹ پہ ہاتھ رکھتے ہوئے اسے اپنے قریب کر گیا۔ اگلے ہی لمحے اس کی میکسی کے پیچھے سے ڈوریاں کھینچتا ہوا اس کے کندھے سے ہٹاتا اپنے لب رکھ گیا۔ کیا کر رہے ہیں؟ پلیز مت کریں، مجھے نیند آئی ہوئی ہے، میں سونا چاہتی ہوں، وہ گھبراتے ہوئے بولی۔ اس کی بات سن کے باسل کو حیرت ہوئی۔ یہ شروع کے دن ہی تو انجوائے کرنے والے ہوتے ہیں اور آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ کو سونا ہے؟ پاگل ہو کیا؟ اس کی باتیں سن کے وہ بہت زیادہ گھبرا رہی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی یہ شخص چیز کیا ہے۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس کے ہاتھوں کی انگلیوں میں اپنی انگلیاں پیوست کرتا ہوا بالکل اسے پیچھے ڈریسنگ کے ساتھ لگاتا اس کے اوپر چھک چکا تھا۔ اپنی شرٹ کو اتار کے اس نے دور پھینکا، اسے باہوں میں اٹھاتا ہوا لا کے بیڈ پہ پھینکا۔ اس کے اوپر سایہ فگن ہوا۔ وہ اسے روکنے کی کوشش کرتی رہی، اس سے دور جانے کی کوشش کرتی رہی، مگر اس شخص نے اسے رات بھر نہ سونے دیا۔ فجر کے وقت اس سے الگ ہوتا وہ سکون کی نیند سو گیا تھا، مگر وہ نہ سو سکی۔ اس کی حالت بہت خراب ہونے لگی تھی۔ آنکھوں کے سامنے ہر چیز گھومتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ فریش ہو کے وہ واپس آئی، صوفے پہ بیٹھی اور وہیں وہ نیند کی وادیوں میں چلی گئی۔ صبح جب اس کی آنکھ کھلی تو باسل نے اسے یوں صوفے پہ سوتا ہوا دیکھا تو آہستگی سے اس کے پاس آ گیا۔ اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ کی گرفت میں لیتا ہوا اسے اٹھانا لگا۔ میرا بچہ، اٹھ جاؤ، دھیرے سے اس کے گال کو تھپ تھپاتے ہوئے بولا تو اس نے آنکھیں کھول کے دیکھا۔ مجھے ابھی سونا ہے نا؟ وہ سیدھی صوفے پہ لیٹتے ہوئے بولی تو وہ اسے بازو میں اٹھاتا ہوا لا کے بیڈ پہ لٹا گیا۔ ٹھیک ہے، مجھے آفس کے لیے جانا ہے تو آپ آرام کرو، یہ کہتے ہوئے اس کے اوپر کمبل سیٹ کرتا محبت بھرا بوسہ اس کی پیشانی پہ دیتا ہوا باہر چلا گیا۔ جیسے ہی باہر آیا تو آنسا بیگم کہنے لگی، تمہاری بیگم نہیں اٹھ کے آئے گی؟ آنسا بیگم کی بات سن کے وہ کہنے لگا، نہیں ماما، وہ ابھی سو رہی ہے تو اسے سونے دیجیے گا، رات بھر نہیں سوئی یہ، کہتے ہوئے وہ خود تو آفس کے لیے چلا گیا تھا۔ انوشے کہنے لگی، توبہ ہے، ہم تو جتنا بھی جاگتے تھے لیکن کم سے کم صبح تو باہر آ جاتے تھے، لیکن یہ تو الگ ہی مہارانی ہے۔ اس کی بات سن کے آنسا بیگم کہنے لگی، نہیں بیٹا، بیچاری کی طبیعت نہیں ٹھیک ہوگی، ویسے بھی شادی کی تیاریوں میں جاگتی رہی ہوگی، شادی کی تیاریوں میں جاگتی رہی ہوگی یا شوہر کو خوش کرنے کی تیاریوں میں جاگتی رہی ہوگی۔ انوشے کی بات سن کے ہنسا بیگم نے اسے آنکھیں نکالی، بیٹا، ہر وقت ایسی بے باک قسم کی باتیں مت کیا کرو، اب کیا ہو گیا ہے خالہ، جان کر لیتی ہوں۔ تو یہ کہتے ہوئے وہ اٹھ کے اپنے کمرے میں آ گئیں۔ دیکھا تو ابھی تک بلیت سو رہا تھا، وہ اسے اٹھانے لگی۔ بلیت، اٹھ جائے نا، آپ کو آفس کے لیے لیٹ ہو رہا ہے، دیکھیں آپ کا بھائی ہے، شادی کی اگلی صبح آفس چلا گیا ہے لیکن آپ سو رہی ہیں۔ اس کے بعد سن کے ولید نے ایک دم سے انوشے کا ہاتھ پکڑ کے کھینچا تو وہ سیدھا اس کے سینے سے آ لگی، مسکراتے ہوئے اس کے بالوں کو کانوں کے پیچھے ہوئے کرتا ہوا کہنے لگا، کیا ہو گیا ہے، کیوں اتنا زیادہ شور مچا رہی ہو؟ اس کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں بھرتے ہوئے کہنے لگی، میں آپ کو بول رہی ہوں کہ آپ اٹھ جائیں، آپ کو آفس نہیں جانا؟ آج جانے کا دل بالکل نہیں کر رہا، اب رات کو تم نے مجھے سونے بھی نہیں دیا، اتنی حسین لگ رہی تھی تم۔ اس کے کان میں سرگوشی کرتا ہوا بولا،
تو وہ ہنسنے لگی تھی، اس کے سینے پہ اپنا سر ٹکا گئی۔ آپ کو پتہ ہے، جب میں آپ کے پاس ہوتی ہوں، آپ کے ساتھ ہوتی ہوں، تو میں خود کو مکمل تصور کرتی ہوں۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیر رہا تھا۔ چلو ٹھیک ہے میری جان، اب مجھے اٹھنے دو۔ یہ کہتے ہوئے وہ اٹھا اور محبت بھرا بوسہ اس کی پیشانی پہ دیا، مگر وہ اس کے قریب ہو گئی۔ اگر میں آپ کو نہ اٹھنے دوں تو پھر کیا کریں گے؟ اس کی گردن میں اپنا چہرہ چھپاتے ہوئے بولی۔ اس کے لمس کو محسوس کرتے شدت سے اپنی آنکھیں بند کر گیا۔ جنگلی بلی، مت کاٹا کرو مجھے، وہ مسکراتے ہوئے بولا، تو اس کی بات سن کے وہ بھی مسکرانے لگی۔ اچھا لگتا ہے۔ اس کی گردن پہ بنے ہوئے نشان کو دیکھتے ہوئے بولی، پتہ ہے مجھے آفس میں چھپانا پڑتا ہے، تو چھپا لیا کرے نا۔ وہ اس کے گال کو کھینچتے ہوئے ہنستے ہوئے بولی۔ ابھی اسے تھوڑی دیر ہی ہوئی تھی سوئے ہوئے، جب دروازے پہ زور زور سے دستک ہونے لگی۔ وہ بامشکل اٹھی، پورے وجود میں درد کی ٹھیسیں اٹھ رہی تھیں۔ بامشکل چلتے ہوئے وہ دروازے تک گئی۔ دروازہ کھول کے دیکھا تو سامنے انوشے کھڑی ہوئی تھی۔ اسے سر سے پیروں تک دیکھنے لگی۔ وہ کہیں سے بھی نئی نویلی دلہن نہیں لگ رہی تھی۔ کچھ مہمان آئی ہیں، حالانکہ کوئی رشتے دار ہیں، تو پلیز خالہ کہہ رہی ہیں جلدی سے تم ریڈی ہو کے نیچے آ جاؤ۔ ٹھیک ہے میں آتی ہوں، وہ اندر آ کر کہنے لگی۔ اپنا خیال رکھا کرو، دیکھو تو صحیح کیا اپنی حالت بنائی ہوئی ہے۔ چلو جلدی سے تم فریش ہو کر آؤ، میں تمہیں ریڈی کرتی ہوں، انوشا نرمی سے بولی تو اس کی بات سن کے وہ اسپات میں سر ہلاتے ہوئے باتھ روم کی طرف چلی گئی۔ وہ جب شاور لے کے آئی تو کچھ بہتر محسوس کر رہی تھی۔ انوشا صوفے پہ بیٹھی موبائل میں لگی تھی۔ اسے دیکھتی مسکراتے ہوئے کہنے لگی، ہاں اب اچھی لگ رہی ہو۔ بال خشک کرنے کے بعد انوشا نے اس کا اچھا سا ہیئر اسٹائل بنایا، ہلکا ہلکا میک اپ کیا۔ اس کے بعد اس کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں بھرتے ہوئے کہنے لگی، گڑیا تم ابھی بہت چھوٹی ہو، دیکھو تم اپنے شوہر کو بولو کہ وہ تھوڑا خود پہ کنٹرول کرے، میں بس تمہارے ساتھ مذاق کر رہی تھی، اگر تمہیں میری کوئی بات بری لگی ہو۔ نہ جانے کیوں انوشے کو چھوٹی سی لڑکی پہ آج بہت زیادہ پیار آ رہا تھا۔ آپی مجھ سے چلا بھی نہیں جا رہا، اس نے انوشے کو دیکھتے ہوئے کہا، تو انوشے اس کے چہرے پہ چھائی ہوئی اداسی کو دیکھنے لگی۔ کوئی نہیں یار، یہ شروع کے دنوں میں مردوں میں ایسا جنونی پن پایا جاتا ہے، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، آہستہ آہستہ خود ہی نارمل ہو جائیں گے۔ ان کے بڑے بھائی ہیں نا، وہ بھی ایسے ہی جنونی تھے، لیکن بدلے میں مجھے تو ان سے جنونی عشق ہو گیا، اس وجہ سے میں انہیں برداشت کر جاتی ہوں، لیکن تمہاری عمر کم ہے نا، اس وجہ سے تم ابھی چھوٹی ہو، محبت سے کہتے ہوئے اسے اپنے ساتھ نیچے لے کے آ گئی۔ سامنے کچھ مہمان بیٹھی ہوئی تھی، کہنے لگی، ماشاء اللہ تمہاری تو دونوں بہویں ہی ماشاء اللہ چاند کا ٹکڑا ہیں۔ وہ اس کی تعریف کر رہی تھی، وہ آ کے ان کے پاس بیٹھ گئی، ایک عورت کے پاس بیٹھی تو اس نے محبت سے اس کے ہاتھ کو پکڑا تو اسے احساس ہوا، ارے بچی تو بخار میں تپ رہی ہے، دیکھو تو انسا کتنا تیز بخار ہے اسے۔ انسا بیگم بھی تھوڑا پریشان ہو گئی، آ کر اس کی پیشانی پہ ہاتھ لگایا اور کہنے لگی، بیٹا آپ کو تو بہت تیز بخار ہو رہا ہے۔ انوشا کہنے لگی، میں نے فیل کیا تھا، میں نے بتایا بھی تھا، کہنے لگی، نہیں میں ٹھیک ہوں، اس وجہ سے پھر میں لے کے آ گئی۔ آنٹی کوئی بات نہیں ہے، ہلکا سا ہے، وہ نرمی سے بولی۔ نہیں بیٹا بہت تیز ہے، وہ اسے واپس کمرے میں چھوڑ کے چلی گئی تھی، تم آرام کرو، شاید تمہیں آرام کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے کھانا وغیرہ بھی دے گئی، مگر وہ کافی زیادہ اداس لگ رہی تھی، نہ جانے کہ اسے باسل سے ایک عجیب سا خوف محسوس ہونے لگا تھا۔ رات کو کافی دیر سے باسل واپس آیا تھا، اسے سوتا ہوا دیکھ کے باسل کی پیشانی پہ بل نمودار ہوئے۔ نرمی سے اس کے چہرے پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے اسے اٹھانے لگا، آپ کو تو بخار ہوا پڑا ہے، وہ محبت سے اس کے قریب ہوتا ہوا بولا۔ جی، یہ کہتے ہوئے وہ اٹھنے کی کوشش کرنے لگی اور سائڈ سے اپنا دوپٹہ اٹھانے لگی تو وہ اس کے ہاتھ میں موجود دوپٹہ پکڑ کے سائڈ پہ کر گیا۔ مجھ سے بھی پردہ کرو گی کیا، وہ محبت سے بولا تو اس کی بات سن کے وہ کہنے لگی، نہیں ایسی بات نہیں ہے۔ وہ خود کو باسل کے قریب رکھنا چاہتی تھی تاکہ اس کے اندر کا ڈر ختم ہو، اس وجہ سے اس نے باسل کے کندھے پہ اپنا سر ٹکا دیا اور کہنے لگی، مجھے بہت زیادہ بخار ہو رہا ہے باسل۔ وہ دھیرے دھیرے اس کی پشت کو سہلاتے ہوئے اسے مکمل طور پر اپنی آغوش میں لے گیا تھا۔ وہ دور جانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر اسے باسل کی دھڑکنیں بھی سنائی دے رہی تھیں۔
वो इतनी बासिल के करीब थी। वो उसके हाथों की बेबाकियाँ और हरकतें महसूस कर रही थी। बासिल प्लीज़ नहीं करे ना। वो उसके हाथों को दूर करने की कोशिश करने लगी, मगर बासिल उस पे मुकम्मल तौर पे हक जता रहा था। जैसे ही बासिल उसे पीछे लटाता वो उसके ऊपर आया, तो वो उसके सीने पे हाथ रखते हुए दूर करने लगी। प्लीज़ बासिल, ऐसा नहीं करे ना। प्लीज़, मुझ में बिल्कुल भी हिम्मत नहीं है। मुझे बहुत तेज़ बुखार हो रहा है, वो संजीदगी से बोली। मगर बासिल भला कहाँ बाज आने वाला था। वक़्त गुज़रने लगा। 1-2 दफ़ा ही बासिल उसे उसके मामा-पापा के घर लेके गया था और वो बासिल की शिद्दतें बर्दाश्त कर के बेजान हो चुकी थी। अजीब-सी उसकी हालत होने लगी थी। शादी के 1 महीने बाद ही उसके चेहरे की रंगत बिल्कुल ज़र्द पड़ चुकी थी। उसकी तबीयत भी बहुत ज़्यादा ख़राब रहने लगी थी और वो हनीमून का प्लान बना रहा था। रात को वो आया और कहने लगा, "पता है, इस वीकेंड पे हम दोनों हनीमून पे जा रहे हैं।" मुस्कुराते हुए उसके चेहरे को हाथों के प्याले में भरता हुआ बोला, मगर वो बहुत ज़्यादा मुरझाई हुई लग रही थी। यार क्या है तुम्हें? क्यों हर वक्त उदास रहती हो? मैं तो तुम्हें इतनी ज़्यादा मोहब्बत देता हूँ, इतना टूट के चाहता हूँ। उसके बावजूद भी ऐसे क्यों मुरझाई हुई रहती हो? वो मोहब्बत से उससे पूछने लगा। उसकी बात सुन के वो कहने लगी, नहीं, हनीमून पे जाना ज़रूरी है क्या? मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। मुझ में बिल्कुल भी हिम्मत नहीं है कहीं जाने की। उसकी बात सुन के वो कहने लगा, क्या मतलब? तुम्हें पता है मुझे कितना शौक था न्यूयॉर्क जाने का, और हम हनीमून पे वहाँ पे ही जा रहे हैं। बहुत मज़ा आएगा। वो मुस्कुराते हुए उसे बता रहा था, मगर वो उसकी बातें सुनी अनसुनी करती हुई दोबारा से आंखें बंद करती पीछे लेटने लगी। जब उसके करीब आ गया कि यार मुझसे बातें किया करो, तुम बातें क्यों नहीं करती? ना तुम मेरा साथ देती हो, ना मेरे करीब आती हो। वही तुम्हें मसला क्या है? शादी नहीं करनी थी तो पहले बता देती। वो गुस्से में बोला था। वो कहने लगी, आपको समझ क्यों नहीं आती? मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। आपने कभी मुझे सुकून से सोने नहीं दिया। कभी आपने मुझसे पूछा मेरी तबीयत कैसी है? आपने तो मुझे एक रोबोट समझ लिया है। आज वो पहली दफ़ा यूँ गुस्से में बोली थी और उसकी बात सुन के वो खूनख्वार निगाहों से उसे देखने लगा। अगली सुबह उसकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी। आंसर बेगम के भरपूर इसरार पे वो उसे लेके हॉस्पिटल आ गया। डॉक्टर ने चेकअप करने के बाद कुछ टेस्ट वगैरह दिए, फिर मुस्कुराते हुए कहने लगी, मुबारक हो मिस्टर बासिल, आप बाबा बनने वाले हैं। डॉक्टर की बात सुन के उसकी पेशानी पे बल नमूदार हुए। वो डॉक्टर की तरफ देखता हुआ कहने लगा, नहीं, हमें फ़िलहाल बच्चा नहीं चाहिए। अभी तो हमारी नई-नई शादी हुई है। हम लाइफ़ को भरपूर एन्जॉय करना चाहते हैं। और ये सुन के उसका तो दिमाग ही घूम गया था। वो हैरत से बासिल को देखने लगी, गुस्से में कहने लगी, बासिल, आप ये क्या बकवास कर रहे हैं? उसने नबीहा की तरफ देखा और कहने लगा, देखो, मुझे अभी बच्चे नहीं चाहिए, ना ही मैं अभी कोई ऐसी ज़िम्मेदारी उठाना चाहता हूँ। डॉक्टर ने दोनों को देखा और कहने लगी, देखें, आप हॉस्पिटल में डिस्टर्बेंस मत करें। आप घर में जाके डिसाइड कर लीजिएगा। वैसे ही बहुत ज़्यादा वीक हैं, तो आपको अपनी वाइफ से परहेज़ करनी होगी, इनसे दूर रहना होगा। डॉक्टर ने बहुत सारी हदायत दी। जैसे ही वो दोनों घर आए तो वो सीधा उसे लेके कमरे में आ गया। वो रोने लगी और रोते हुए कहने लगी, आप ऐसा कैसे कर सकती हैं? आपको औलाद नहीं चाहिए? वो हैरत से उसकी तरफ देखते हुए बोली तो वो तो कहने लगा, देखो, मुझे अभी औलाद नहीं चाहिए। उसकी बात सुन के वो रोते हुए कहने लगी, नहीं, मैं अपनी औलाद को कभी ख़त्म नहीं करूँगी। उसकी बात सुन के वो उसके कंधों से पकड़ के अपने करीब करते हुए कहने लगा, देखो, मेरी बात सुनो तुम। क्यों इतना ज़्यादा इस बात को सीरियस ले रही हो? अभी तो ज़िंदगी पड़ी है, बाद में हो जाएगी ना। वो नफ़ी में सर हिलाने लगी। कोई नाजायज़ नहीं है जो आप ऐसी बातें कर रहे हैं। खबरदार जो आपने दोबारा से कोई ऐसी बात की। उसकी बात सुन के वो परेशान हो गया। अपनी पेशानी को मसलने लगा। यार तुम्हें एक बात की समझ क्यों नहीं आती? अब की बार वो गुस्से में चिल्लाया और उसके यूँ चिल्लाने पे वो सहम गई और बहुत शिद्दत से रोने लगी। वो आहिस्तगी से उसके करीब हो गया और कहने लगा, देखो, डॉक्टर ने तो सब्र से भी मना किया है। डॉक्टर ने तो ये भी मना किया है कि 9 महीने तुम्हारा शौहर तुम्हारे पास नहीं आए। मैं इतना सब्र नहीं कर सकता। पागल हो गई हो क्या? अभी तो 1.5 महीना भी नहीं हुआ शादी को, और ये बच्चे मुझे नहीं चाहिए। मुझे अभी तुम्हारे साथ लाइफ एंजॉय करनी है। वो हर दर्मी से उसे समझा रहा था। उसके हाथ को अपने हाथ की गिरफ्त में ले लिया, उसके चेहरे की तरफ देखने लगा, मगर वो सोने लगी थी। अच्छा ठीक है, रिलैक्स हो जाओ, हम बाद में सुबह इस बारे में बात करेंगे। और अगले दिन भी उसकी यही ज़िद थी, मगर वो बार-बार कहती थी कि तुम्हें नहीं चाहिए तो ठीक है, मुझे छोड़ दो,
میں کبھی بھی ایسا کچھ نہیں کروں گی۔ اس کی بات سن کے اس شخص کا تو دماغ کھو گیا تھا۔ کہنے لگا، پاگل ہو گئی ہو کیا؟ تم شادی کے 1.5 مہینے بعد ایک بچوں کے لو کے مجھ سے طلاق لینے کی بات کر رہی ہو؟ اسے کندھوں سے پکڑ کے اسے چھنچوڑتے ہوئے بولا۔ اس کی بات سن کے وہ اسے پیچھے دھکا دے گئی۔ آپ کو ایک بات کی سمجھ نہیں آتی؟ اتنا عرصہ ہو گیا ہماری شادی کو، آپ نے ایک دفعہ بھی مجھے سکون سے سونے نہیں دیا۔ ہر وقت آپ مجھے اذیت اور تکلیف دیتے رہتے ہیں۔ آپ نے کبھی نہیں پوچھا کہ میں کس حال سے گزر رہی ہوں۔ نہیں مجھے رہنا آپ کے ساتھ۔ یہ کہتے ہوئے وہ شدت سے رونے لگی تھی۔ اس کی بات سن کے وہ کہنے لگا، ٹھیک ہے اپنا سامان پیک کرو اور چلتی بنو یہاں سے۔ اس کی بات سن کے اس نے روتے ہوئے نگاہیں اٹھا کے باسل کی طرف دیکھا۔ اس کے لب کپ کپانے لگے۔ باسل، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ گھبراتے ہوئے بولی۔ باسل کہنے لگا، جو تم نے سنا ہے وہی کہہ رہا ہوں۔ اپنا سامان باندھو اور چلی جاؤ یہاں سے۔ باسل کی بات سن کے وہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ نہیں میں ایسے نہیں جاؤں گی۔ تو پھر ٹھیک ہے، یہ بچہ ختم کرواؤ، کیونکہ مجھے بچہ نہیں چاہیے۔ یا پھر ایسا کرو تم چلی جاؤ، میں دوسری شادی کر لوں گا، کیونکہ میں یہاں تمہیں برداشت نہیں کر سکتا۔ اور وہ اپنے بیگ میں اپنے کپڑے ڈالنے لگی۔ مجھے بھی کوئی شوق نہیں۔ اپنی آنکھوں میں پہلے والے آنسوؤں کو اس نے بے ترتیب سے صاف کیا۔ جیسے وہ بیگ لیے باہر آئی تو سامنے سے آنسا بیگم آ گئی اور کہنے لگی، بیٹا تم کدھر جا رہی ہو؟ اپنے مائکے جا رہی ہوں۔ باسل تمہیں چھوڑنے جا رہا ہے؟ وہ کہنے لگی، ہمیشہ کے لیے جا رہی ہوں، پلیز آنٹی ڈرائیور کو بولے مجھے چھوڑ کے گھر آئے۔ وہ بے دردی سے اپنے آنسوؤں کو صاف کرتے ہوئے بولی۔ تو وہ اسے دیکھنے لگی۔ بیٹا کیا ہو گیا ہے؟ سب کچھ ٹھیک تو ہے نا؟ وہ نرمی سے کہہ رہی تھی مگر اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ آپ کے بیٹے کو اولاد نہیں چاہیے، کہتا ہے کہ میں اسے ختم کروا دوں، بس اسی وجہ سے جا رہی ہوں۔ وہ انہیں حقیقت بتا چکی تھی اور آنسا بیگم نے اپنے بیٹے کی طرف دیکھا جو سنجیدگی سے اپنی پیشانی مسل رہا تھا۔ یہ سب کچھ کیا ہے؟ وہ غصے میں باسل کو دیکھتے ہوئے بولی، مما میں بھی لائف انجوائے کرنا چاہتا ہوں، مجھے اتنی بڑی ذمہ داریاں نہیں اٹھانی۔ وہ غصے میں چلاتے ہوئے بولا تو انہوں نے زوردار تماچا اس کے منہ پہ رسید کیا۔ جاؤ بیٹا تم واپس اپنے کمرے میں، اور خبردار جو ایسے ناراض ہو کے اپنے ماں باپ کے گھر گئی۔ انہوں نے واپس اسے جانے کا اشارہ کیا۔ وہ بے دردی سے آنسو صاف کرتی واپس کمرے میں چلی گئی۔ وہ گال پہ ہاتھ رکھتے ہوئے انہیں ہی دیکھ رہا تھا۔ اس کے بعد وہ واپس کمرے میں آ گیا۔ غصے میں اس کے بازو سے پکڑ کے اس کے چپڑے کو دبوچ لیا۔ پھر ٹھیک ہے، میں بھی پرہیز نہیں کروں گا، جو ہوتا ہے وہ ہوتا رہے۔ غصے میں ایک دم سے اسے پیچھے کی طرف جھٹک دیا۔ 2-3 دن تو اس پر اسے خوب شدت نچھاور کی تھی، اسے خوب ذلیل کیا تھا۔ وہ روتی سے سکتی رہی تھی، مگر اس کے بعد وہ خود ہی اس سے دور دور رہنے لگا تھا، اس کا خیال نہیں رکھتا تھا۔ وقت گزرنے لگا تھا، اسے 9واں مہینہ سٹارٹ ہو چکا تھا اور اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب رہنے لگی تھی۔ رات کا وقت تھا، وہ بمشکل اٹھی تو اس کے سر میں بہت زیادہ پین ہونے لگی۔ اس کے پاؤں میں بھی بہت زیادہ پین ہو رہی تھی، پاؤں بہت زیادہ سوچے ہوئے تھے، اسے چلنا بھی بہت زیادہ مشکل ہو رہا تھا۔ وہ اٹھی مگر مزید اس سے اٹھا نہ گیا۔ اس نے سائڈ ٹیبل سے پانی والا گلاس اٹھایا تو اچانک اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر نیچے گر گیا۔ باسل کی آنکھ کھلی، اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا، کمرے کی لائٹ آن کی۔ کیا ہوا ہے؟ آدھی رات کو کیوں شور مچایا ہوا ہے؟ وہ اسے دیکھتے ہوئے بولا تو بے ساختہ ہی اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور اسے اپنی بے بسی پہ رونا آنا لگا۔ کچھ بھی نہیں ہوا، وہ بھیگی ہوئی آواز میں بولی تو وہ کہنے لگا، پانی پینا ہے کیا؟ اس کا لہجہ تھوڑا نرم ہوا تو وہ اشفاق میں سر ہلانے لگی۔ رکو لا دیتا ہوں، جگ خالی پڑا ہوا تھا۔ وہ نیچے سے پانی لینے گیا، پانی لا کے اسے دیا۔ کیا ہوا ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ وہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ نہیں پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے۔ اس کے پاؤں کو دیکھنے لگا جہاں کافی زیادہ سویلنگ ہوئی ہوئی تھی۔ وہ اس کے پاس بیٹھ گیا۔ پاؤں میں پین ہے کیا؟ ہاں بہت زیادہ، ٹانگوں میں بھی اور پاؤں میں بھی، روتے ہوئے بولی تھی۔ اور کہاں ہے؟ وہ نرمی سے گویا ہوا۔ سر میں بہت زیادہ ہو رہی ہے۔ اگلے ہی لمحے وہ بہت شدت سے رونے لگی تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ اچھا رونا تو بند کرو۔ وہ اس کے آنسو کو صاف کرتے ہوئے اس کے سر کو اپنے ہاتھ ساتھ لگاتا دھیرے دھیرے دبانے لگا۔ وہ بیڈ پہ بیٹھی ہوئی تھی اور وہ کھڑا تھا، اس کے سر کو دبایا جا رہا تھا۔ وہ اپنی آنکھیں بند کرتی اس کے ساتھ لگی بیٹھی ہوئی تھی، پاؤں میں بھی بہت زیادہ درد ہو رہی ہے۔ اس کی بات سن کے وہ کہنے لگا، اچھا ٹھیک ہے میں مالش کرتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے وہ اس کے پاؤں میں بیٹھتا، اس کے پاؤں کی مالش کرنے لگا تھا۔ وہ خود نہیں جانتا تھا اتنا عرصہ اس سے دور رہا، مگر وہ اپنے دل میں عجیب سی جذبات محسوس کرنے لگا تھا۔ اس نے 9 ماہ میں مسلسل اسے دیکھا تھا،
وہ किस किस तकलीफ और अज़ियत से गुजर रही थी, और पहली दफ़ा उसे एहसास हुआ था कि उसकी कोख में उसकी ही तो औलाद पल रही है, किसी और की तो नहीं है। वो धीरे-धीरे उसके पाँव पे मालिश किए जा रहा था। न जाने क्यों आज पहली दफ़ा उसे अजीब-सा एहसास हुआ था कि एक बच्चा उसके हाथ में आएगा जिसका वो बाप होगा। न जाने क्यों अजीब-सी सरशारी में मुब्तला हो गया था। इतने वक़्त के बाद बासिल का नर्म रवैया भी उसे अच्छा लगने लगा था। हालाँकि उसने शुरू के 2-3 दिन उसे खूब तंग किया था, मगर उसके बाद वो खुद ही दूर हो गया था। हालाँकि उसने बोला था कि वो उसे कबूल नहीं करेगा, मगर आज उसका इतना ज़्यादा ख़याल रख रहा था। उसे बहुत अजीब-सा महसूस होने लगा। उस दिन के बाद वो उसके लिए नाश्ता भी खुद ही लेके आता था। उसका बहुत ज़्यादा ख़याल रखने लगा था, क्योंकि डॉक्टर ने उसकी कंडीशन बहुत नाज़ुक बताई थी। आधी रात का वक़्त था, उसे हिचकियों की आवाज़ आई तो वो उठ के बैठ गया। क्या हुआ है? वो कहने लगी, मुझे पता नहीं क्यों बहुत ज़्यादा पेन हो रही है पूरी बॉडी में। वो रोते हुए बोली तो उसके आँसुओं को साफ़ करते हुए उसे अपने सीने से लगा गया। रोना तो बंद करो ना, कुछ भी नहीं होता। आपको पता है मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है। वो शिद्दत से उसके हाथों को दबोचते हुए बिल्कुल मासूम सी बच्ची लग रही थी। एक तो उसकी उम्र कम थी, ऊपर से अजीब-सा उसे महसूस हो रहा था। वो उसे अपने सीने से लगातार धीरे-धीरे उसकी पुश्त को सहलाने लगा। "कुछ भी नहीं होता, मैं आपके साथ हूँ ना। मुझे डर लग रहा है बहुत ज़्यादा। पता नहीं मुझे ऐसे लगता है मैंने मर जाना है।" उसकी बात सुन के वो तड़प ही तो उठा था। उसे मज़ीद अपने सीने में भींच गया। "पागल हो क्या? ऐसे क्यों बातें कर रही हो?" और अगली सुबह उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। उसे हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया गया। हर गुज़रते लम्हे के साथ उसकी तबीयत ख़राब होती जा रही थी, और डॉक्टर्स यही कह रही थी कि आपकी वाइफ़ की जान बचाना बहुत मुश्किल है। और ये सुन के उसे न जाने क्या हो रहा था। डॉक्टर कहने लगी, देखिए इनके ट्विन्स बेबी हैं। और ये सुन के उसने अपनी माँ की तरफ देखा। आंसा बेगम ने भी उसे नहीं बताया था कि उसके ट्विन्स बेबी हैं। वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था। आंसा बेगम उसके चेहरे पे छाई हुई परेशानी देखने लगी। मम्मा, वो बच तो जाएगी ना? उसकी आवाज़ भीगी थी। बस दुआ करो, अल्लाह पाक बेहतर करेगा। वो नरमी से उसे हौसला और दिलासा देने लगी। वो उनके कंधे पे अपना सर टिका गया। मम्मा, मैं उसे खोना नहीं चाहता। मुझे उससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत हो गई है। वो उसे हौसला देने लगी। अनुषा कहने लगी, क्यों इतना ज़्यादा परेशान हो? सब कुछ ठीक हो जाएगा। बिल्कुल परेशान मत हो। देखो तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि इतनी जल्दी तुम्हें इतनी बड़ी खुशखबरी मिली है। देखो तो सही, हमें तो अभी तक नहीं मिली। वो मुस्कुराते हुए उसे खुश होते बता रही थी, उसे दिलासा दे रही थी। भाभी, वो ठीक तो हो जाएगी ना? क्यों परेशान होते हो? पागल हो? ठीक हो जाएगी, कुछ भी नहीं होता। हम सब हैं ना उसके लिए दुआ करने के लिए। जैसे-जैसे वक़्त गुज़रने लगा, हर एक लम्हे के साथ वो मज़ीद बेचैन होता जा रहा था। न जाने कितने घंटे गुज़र चुके थे, जब डॉक्टर बाहर कंबल में लिपटे हुए 2 खूबसूरत बच्चे उनके हाथों में थमा गई। दोनों बेटे थे और बिल्कुल एक जैसी उनकी शक्ल थी। एक अनुषा की गोद में था और एक बासिल की गोद में था। बासिल उसे देखता हुआ अपने सीने से लगा गया, और अगले ही लम्हे फ़ौरन से नबीहा के बारे में पूछने लगा। डॉक्टर कहने लगी, परेशान मत हो, अभी वो भी खतरे से बाहर हैं, थोड़ी देर तक आप मिल सकते हैं। अनुषा उसे देखने लगी। देखिए खालाजान, ये कितना प्यारा है। अनुषा मुस्कुराते हुए बता रही थी। मोहब्बत से उसकी पेशानी पे बोसा दिया। और आज से ये तुम्हारा ही बेटा होगा। एक तुम्हारा होगा और एक बासिल का होगा। ये सुन के अनुषा की आंखों में नमी तैर गई। फ़ौरन से उसे अपने सीने से लगा गई। अजीब सा एहसास था। उस बच्चे को सीने से लगाते हुए उसके छोटे-छोटे हाथों पे वो बोसा देने लगी। बासिल को मिलने की इजाज़त दी गई। वो अंदर आया और छुप के मोहब्बत भरा बोसा उसकी पेशानी पे दिया। उसके हाथ में गुलाब के फूलों के गजरे थे, जो उसके हाथों में पहनाने के बाद मोहब्बत से उसके हाथों पे बोसा दिया। मुस्कुराते हुए कहने लगा, मैंने तुम्हें तकलीफ़ दी थी ना, अब तुम्हारी खैर तकलीफ़ को मैं अपनी मोहब्बत से चुनूँगा। मैं तुम्हें मोहब्बत जताऊँगा, मैं तुम्हें बताऊँगा कि मोहब्बत क्या होती है। वो गुलाब के फूलों को सूंघ रही थी, मुस्कुराते हुए उसे देख रही थी। एक दफ़ा फिर से उसकी पेशानी पे बोसा दिया। हमारे बेटे कहाँ हैं? वो मुस्कुराते हुए बोली। पहले से पता था। वो उस बात में सर हिलाने लगी। आपको पता है, मैंने हमेशा से सोचा हुआ था। जब मुझे पता चला था तो मैं सोचती थी कि एक बेटा हम अनुषा भाभी को दे देंगे, एक उनका होगा, एक हमारा होगा। कितना अच्छा लगेगा ना? वो मुस्कुराते हुए बता रही थी। वो इस बात में सर हिला गया। उसके हाथों पे बोसा दिया और ज़िंदगी बहुत ज़्यादा पुरसकून हो गई थी। वो उससे बेइंतहा मोहब्बत करता था। एक बेटा अनुषा के पास होता था, एक उसके पास होता था।
लेकिन 2 साल बाद ही अनुषा को भी खुशखबरी मिली और उसने भी खूबसूरत सी बेटी को जन्म दिया और पूरे घर में रौनक फैल गई थी।